कराची पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर। इस शहर पर हमेशा किसी न किसी का कब्जा रहा है, कभी गैंगस्टर्स का, कभी पॉलिटिकल पार्टीज का, कभी एजेंसीज का। यहाँ फैसले कोर्ट में नहीं बल्कि गलियों में होते थे। जिसके पास हथियार था बात उसी की चलती थी। यहाँ सबसे ज्यादा पावर उन लोगों के पास थी जो लॉस को फॉलो करने के बजाय उसे तोड़ते थे। और आज भी कुछ नहीं बदला, ये शहर उसी तरह चल रहा है। मगर सवाल ये है, इसे चलाता कौन है? नाइनटीन कराची का सबसे पुराना एरिया लियारी। कभी ये जगह अपने फुटबॉल, क्रिकेट, स्पोर्ट्स एक्टिविटी के लिए बहुत मशहूर होती थी, मगर फिर क्राइम ने इस सबको दबा दिया। ये वो वक्त था जहाँ कराची का हर एरिया किसी न किसी के कंट्रोल में था। लियारी का अपना सिस्टम था। इसी तरह मलीर, कुरंगी, चुरंगी सबका अपना बॉस होता। और कराची का क्राइम कोई रैंडमली स्टार्ट नहीं हुआ। इसमें बहुत सारे लोग थे और उनमें से एक कराची के क्राइम की बुनियाद रखने वाला था रहमान डकैत। नाम था सरदार अब्दुल रहमान बलोच। अब था तो वो लियारी का रहने वाला, लेकिन नाम पूरे कराची में चल। क्राइम उसके खून में था। उसका बाप, उसका दादा 1960 से ड्रग स्मगलिंग का काम करते थे। अपने बाप को देखकर रहमान भी यंग एज में बुरे कामों में इन्वॉल्व होने लगा। उसने सिर्फ 13 साल की उम्र में ही किसी को चाकू मार दिया था। और किसी का तो ये भी कहना है कि उसने अपनी माँ का भी कत्ल किया था, क्योंकि उसका ताल्लुक किसी राइवल गैंग के मेंबर से था। रहमान का असल राइज हुआ 2001 के बाद, जब उसने पीपल अमन कमेटी बना, जहाँ वेपन्स, स्मगलिंग और इन सब चीजों का काला धंधा किया जाता। लियारी के कुछ लोग उसे हीरो भी मानते थे, क्योंकि अक्सर वो लोकल लोगों के कुछ काम भी करता था। और कुछ लोगों के लिए सिर्फ वो एक गैंगस्टर था, जिसका इन्फ्लुएंस दिन ब दिन बढ़ता जा रहा था। दूसरी तरफ एक और आदमी जिसका नाम था फैजू मामा, जो कि रहमान डकैत का दूर का रिश्तेदार था। वो एक बस स्टॉप अड्डा पर काम करता था एज अ टाइम कीपर। वो हर आने जाने वाली बसों का टाइम नोट करता था और कुछ अरसे बाद वो बना इस अड्डे का मैनेजर। और कुछ अरसा मजीद वहां काम करने के बाद इसने अपना ट्रांसपोर्ट का बिजनेस शुरू किया फैजू मामा बलोच के नाम से। अब ट्रांसपोर्ट के बिजनेस का भी एक रूल था कि आपको तब के गैंग और उसके सरबराह को भत्ता देना पड़ता था। और तब लियारी गैंग का सरबराह था रहमान डकैत। फैजू मामा रहमान डकैत को हर महीने 15,000 रुपया भत्ता दिया करता था। और जैसे जैसे फैजू मामा का बिजनेस ग्रो हुआ, 15,000 से अमाउंट 50,000 तक पहुंच गए। और जो भी अपने बिजनेस में से इन गैंग को भत्ता देता था, ये गैंग हर मुश्किल वक्त में उसके साथ खड़ी होती थी। वक्त गुजरता गया और आहिस्ता आहिस्ता रहमान डकैत का दबदबा कम होने लगा। ये समझ लें कि ये वक्त रहमान का डाउनफॉल होने वाला था। और इसी दौरान कराची में नई नई गैंग्स भी जन्म ले रही थी। और इन्हीं गैंग में से एक आदमी था अरशद पप्पू। अब अरशद पप्पू भी अपना रौब जमाना चाहता था। जब उसे ये पता चला कि रहमान डकैत लोगों से मंथली भत्ता वसूल करता है, तो उसने भी ये करने का सोचा। फैजू मामा को कॉल की और कहा कि आज के बाद तुम भत्ता रहमान डकैत को नहीं बल्कि मुझे दिया करोगे। फैजू मामा ने अरशद पप्पू की इस कॉल को इग्नोर किया और साफ साफ इनकार कर दिया। और इसी बात ने अरशद पप्पू को भड़काया। और इसी बात पर अरशद पप्पू ने फैजू मामा को कत्ल करने की प्लानिंग की, ताकि वो लोगों पर अपना रौब जमा सके कि जो भी मुझे भत्ता देने से इनकार करेगा, उसके साथ वही कुछ होगा जो फैजू मामा के साथ होने वाला है। कुछ महीने गुजरे और अरशद पप्पू ने फैजू मामा को किडनैप किया और उसको कत्ल कर दिया। और सरेआम इस कत्ल की जिम्मेदारी भी कबूल की कि फैजू मामा ने हमें भत्ता देने से इनकार कर दिया, इसलिए हमने उसको कत्ल किया। दूसरी तरफ 9 अगस्त 2009 को रहमान डकैत एक पुलिस एनकाउंटर में मारा जाता है। रहमान तो इस दुनिया से चला गया था, लेकिन उसकी जगह अब भी खाली नहीं थी। अब उसकी कुर्सी पर बैठने वाला बंदा था उजैर बलोच। उजैर बलोच फैजू मामा का बेटा था, जिसके सर पर पहले से ही बाप के खून का बदला लेने का बोझ सवार। अब ये गैंग वॉर बहुत आगे निकलने वाला था। हर गली, हर बिल्डिंग, हर बिजनेस उजैर की परमिशन से चल रहा था। हर काम के लिए अलग अलग बंदा, कोई पैसे कलेक्ट करता तो कोई फायरिंग स्क्वाड चलाता था। और सबसे डेंजरस बात ये थी कि उजैर पॉलिटिक्स में इन्वॉल्व था। कुछ पॉलिटिकल पार्टीज के लोग उसे सपोर्ट करते थे
اور اس دور میں الیکشنز بھی اس کی مرضی سے ہوتے تھے، بندے اٹھانا، بندوں کو زندہ جلانا اور دشمنوں کو سرعام گولی مار دینا۔ اتنا سب کچھ ہونے کے بعد بھی عزیر اتنا آرام سے گھومتا تھا کیونکہ اس کے پیچھے سیاست تھی۔ عزیر کا ٹیرر اتنا بڑھ چکا تھا کہ لوگ اس کا نام لینے کے لیے بھی ڈرتے تھے۔ لیاری اس کا کنگڈم بن چکا تھا اور اس کنگڈم میں صرف ایک ہی بندے کا رول چلتا تھا اور وہ تھا عزیر بلوچ۔ باری تھی ارشد پپو سے اپنے باپ کا بدلہ لینے۔ عزیر نے کچھ پولیس والوں کے ساتھ سیٹنگ کی، ان کو پیسہ دیا اور اپنے باپ کا بدلہ لینے کی سوچا۔ اس میں پولیس والوں کا بھی فائدہ تھا کیونکہ ارشد پپو کے اگینسٹ اتنے کیسز ہو چکے تھے کہ وہ پولیس والے اس کو پکڑ کر مارنا چاہتے۔ پولیس اور عزیر مل کر ارشد پپو کو اریسٹ کرتے ہیں اور اس کے بعد پولیس ارشد پپو کو عزیر کے حوالے کر دیتی تاکہ وہ اپنے باپ کا بدلہ لے سکے۔ اب جو میں آپ لوگوں کو بتانے لگا ہوں یہ بہت زیادہ بروٹل ہے، جس طرح سے عزیر نے اپنے باپ کا بدلہ لیا۔ عزیر نے لیاری کی گلیوں میں ارشد پپو کو مارا کیونکہ اس نے سب کا جینا حرام کیا ہوا تھا۔ جب لوگوں نے دیکھا کہ ارشد کا اب آخری وقت ہے تو سب لوگ ارشد پر ٹوٹ پڑے اور اس کو مارنا شروع کر دیا، اور پھر عزیر نے اس کے کان کاٹے، اس کا سر کاٹا اور لیاری کی گلیوں میں اس کے سر کے ساتھ فٹ بال کھیلنا شروع کیا۔ کین یو امیجن کہ کوئی اتنا بروٹلی کسی کو مار سکتا ہے؟ یہ اتنا بروٹل ہے کہ میں زیادہ اس کو ایکسپلین بھی نہیں کر پاؤں گا، اور یہ کوئی مووی کا سین نہیں ہے، یہ ایک حقیقت ہے۔ دوسری طرف کراچی کے بہت سارے شہروں میں ایم کیو ایم کا بھی قبضہ تھا۔ ایم کیو ایم کا مطلب تھا متحدہ قومی موومنٹ۔ اس پارٹی کا فاؤنڈر تھا الطاف حسین، جو کہ لندن میں بیٹھ کر اس پارٹی کو کنٹرول کرتا تھا۔ شروع میں لوگوں نے ایم کیو ایم کو بہت سپورٹ کیا، لیکن پھر ایم کیو ایم میں بھی کچھ غلط کام ہونے لگے۔ لوگوں سے ہفتہ وصول کیا جاتا، ٹارگٹ کلنگ کی جاتی اور اس کے ذریعے ووٹ لیا جاتا تھا، اور جس نے منع کیا اس کو مار دیا جاتا تھا۔ شہر میں بھتہ لینا، فائرنگ کرنا، بندے اٹھانا یہ ایک عام سی بات بن چکی تھی۔ ہر گینگ کے پیچھے کوئی نہ کوئی پاورفل بندہ ہوتا تھا اور آپ لوگ بیچ میں پس رہے تھے۔ اب کراچی میں کرائم ریٹ حد سے زیادہ بڑھ چکا تھا۔ لیاری میں عزیر بلوچ کا سین چل رہا تھا اور سٹی میں ایم کیو ایم کا۔ گورنمنٹ پہ پریشر بن گیا، میڈیا، عوام، ہر کوئی آواز اٹھانے لگا، اور پھر 2013 میں رینجرز کو فل پاور دے دی گئی کہ ان لوگوں کو پکڑا جائے اور کرائم بالکل کم کیا جائے۔ کراچی آپریشن اسٹارٹ کیا گیا، اور یہ آپریشن کوئی ایک دن کا نہیں تھا۔ پہلے چھوٹی ریڈز ہوئی، ٹارگٹ کلر اور اسٹریٹ کرمنلز کو اٹھایا گیا، اور پھر آہستہ آہستہ بڑا سرکل بنایا گیا۔ لیاری میں ریڈز بڑھ چکی تھی، اور پھر عزیر بلوچ کو دبئی سے اریسٹ کروایا گیا کیونکہ وہ بندہ دبئی میں بیٹھ کر یہاں پر کرائم کروا رہا تھا۔ اس پر 200 سے زیادہ کیسز تھے، لیکن اس تک پہنچنے کے لیے پورے کے پورے نیٹ ورک کو توڑنا پڑا۔ اور دوسری طرف ایم کیو ایم کے آفیسز پر ریڈ، پہلے اسٹریٹ ورکرز کو اٹھایا گیا، اس کے بعد کمانڈرز کو اٹھایا گیا، آخر میں ان کا مین اڈا 90 کو بھی بند کر دیا گیا۔ اس آپریشن کے بعد کراچی کا کرائم ریٹ حد سے زیادہ نیچے آ گیا، ٹارگٹ کلنگ، بھتہ لینا بالکل کم ہو گیا۔ اس آپریشن کے بعد کراچی کا کرائم ریٹ تو بالکل ختم ہو گیا، لیکن کیا یہ ریئل کلین اپ تھا؟ وہاں کے ڈون تو چلے گئے، وہاں کا سسٹم وہی رہا۔ پہلے بھتہ گن سے وصول کیا جاتا تھا، لیکن اب فائلز اور اپروول کے ذریعے وصول کیا جاتا ہے۔ اب گن کی جگہ پین چلتا ہے۔ آج کا کراچی اس دور جیسا نہیں رہا، کرائم ریٹ ویسا نہیں ہے جیسا پہلے ہوا کرتا تھا، لیکن اس کا مطلب یہ بھی نہیں ہے کہ سب کچھ ٹھیک ہو گیا۔ اب گینگسٹر پھٹے پرانے کپڑوں میں نہیں بلکہ سوٹس اور لگژری کاروں میں گھومتے ہیں۔ اب کرائم گلیوں میں نہیں بلکہ آفیسز کے اندر ہوتا ہے۔ اب ہر جگہ نئے مافیاز آ چکے ہیں جنہوں نے ہر جگہ شہر سنبھالا ہوا ہے، جیسا کہ واٹر ٹینکر مافیا، لینڈ گیپ مافیا اور ریئل اسٹیٹ کے بگ پلیئرز۔ اور ان سب میں پہلے یا اب جو پس رہا تھا وہ ہے ایک کراچی کا عام شہری جو صرف سکون اور ایک اچھی لائف چاہتا ہے۔ کراچی کو وہ لوگ چلاتے ہیں جن کے پاس پاور ہے، کبھی وہ گن کے ذریعے ہوتا ہے، تو کبھی واٹ، تو کبھی